वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। आज इंशाअल्लाह हम सूरह इनफाल की आयत नंबर 65 और 66 का तर्जुमा और तफसीर पढ़ने सुनने की सआदत हासिल करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नबिय्यु हर्रिदिल मुमिनीना अलल क़िताल इन यकुम मिनकुम 20 साबिरून यग़लिबून मिअतैन व इन यकुम मिनकुम मिअतुन यग़लिबून अल्फम मिनल्लज़ीना कफ़रू बिअन्नहुम क़ौमुन ला यफ़क़हून अलआन खफ़्फ़फ़ल्लाहु अन्कुम वअलिम अन्न फ़ीकुम ज़अफ़ा व इन यकुम मिनकुम मिअतुन साबिरतुन यग़लिबू मिअतैन व इन यकुम मिनकुम अल्फ़ुन यग़लिबू अल्फ़ैन बिइज़्निल्लाह वल्लाहु मअस्साबिरीन। तर्जमा कंज़ुल इरफ़ान। ए नबी, मुसलमानों को जिहाद की तरगीब दो। अगर तुम में से 20 सब्र करने वाले होंगे तो 200 पर गालिब आ जाएंगे। अगर तुम में से 200 होंगे तो 1000 काफिरों पर गालिब आ जाएंगे, क्योंकि काफिर समझ नहीं रखते। अब अल्लाह ने तुम पर से तखफीफ फरमा दी और उसे इल्म है कि तुम कमज़ोर हो। अगर तुम में 100 सब्र करने वाले होंगे तो 200 पर गालिब आ जाएंगे, और अगर तुम में से 1000 तो अल्लाह के हुक्म से 2000 पर गालिब आ जाएंगे, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी, इस आयत में अल्लाह ताला की तरफ से वादा और बिशारत है कि मुसलमानों की जमात साबिर रहे तो मदद इलाही से 10 गुना काफिरों पर गालिब रहेगी। यानी जंग के अंदर 10 मुसलमान हैं, वो साबिर हों, अल्लाह की ज़ात पे तवक्कुल करने वाले हों, सब्र इख्तियार करने वाले हों, तो फरमाया वो 20 पर गालिब आ जाएंगे। इसी तरह 100 मुसलमान हैं तो फरमाया वो सब्र करने वाले हों तो वो 200 काफिरों पर गालिब आ जाएंगे। क्योंकि कुफार जाहिल हैं, उनकी जंग से गर्ज ना तो हुसूल सवाब है ना ही खौफ अजाब। जानवरों की तरह लड़ते हैं तो वो लहरियत के साथ लड़ने वालों के साथ क्या मुकाबला करेंगे। बुखारी शरीफ के हदीस पाक में है, जब ये आयत करीमा नाजिल हुई तो मुसलमानों पर फ़र्ज़ कर दिया गया कि मुसलमानों का एक फ़र्द 10 अफराद के मुकाबले से न भागे। फिर आयत अल-आन खफ़्फ़फ़ल्लाह नाजिल हुई तो ये लाजिम किया गया कि 100 मुजाहिदीन 200 लोगों के मुकाबले में कायम रहें। यानी 10 गुना से मुकाबला करने की फ़र्जियत मनसूख हो गई और 2 गुना के मुकाबले से भागना ममनू रखा गया। यानी 100 मुसलमान हों 200 काफिर हों तो फरमाया अब मुसलमान यहाँ से न भागे। इस आयत में मुसलमानों को जिहाद की तरगीब देने के हुक्म से मालूम हुआ कि जिहाद करना बहुत आला इबादत है, जिसकी रग़बत दिलाने का नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हुक्म इरशाद फरमाया कि या अय्युहन नबिय्यु हर्रिदिल मुमिनीना अलल क़िताल, कि ए नबी मुमिनीन को जिहाद का हुक्म दीजिए। ये भी मालूम हुआ कि जिहाद हर तरीके से जायज़ है, रग़बत देना भी जायज़ है, गाजी की तनख्वाह मुकर्रर करना ये भी जायज़ है, इसके बीवी बच्चों की परवरिश करना, बहादुर की कदरदानी करना, सब इसमें दाखिल है। इस आयत के अलावा कुरान पाक की और कई आयात में कुफार से जिहाद करने की तरगीब बयान फरमाई गई है। चुनांचे अल्लाह तबारक व ताला जल्ल जलालुहू ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम तुमिनून बिल्लाहि व रसूलिहि व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। क्या ईमान वालो, क्या मैं तुम्हें वो तिजारत बताऊं जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले। तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखो और अल्लाह की राह में अपने मालों अपनी जानों के साथ जिहाद करो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम अपना हकीकी नफ़ा जानते हो। इसी तरह एक और मकाम पर इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युकातिलून फी सबीलिल्लाहि फयक़तुलून व युक़तलून। बेशक अल्लाह ने मुसलमानों से उनकी जानें, उनके माल इस बदले में ख़रीद लिए कि उनके लिए जन्नत है, वो अल्लाह की राह में जिहाद करते रहें, काफरों को कत्ल करते रहें और ख़ुद शहीद होते रहें। यानी ये जिहाद करने का हुक्म जो है अल्लाह तबारक व ताला जल्ल जलालुहू ने कई एक मकाम पर जो है अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिया है कि मुसलमानों को इरशाद फरमाएं कि वो कुफार से जिहाद करें।
یہ جہاد ہی کی بدولت ہے ایک آج جو اسلام پوری دنیا پر غالب ہے، جس طرح ہمارے صحابہ کرام اور نبی پاک نے خود پھر جہاد کیا، اسی طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے منکرین زکوٰۃ سے جہاد کیا، ختم نبوت کے منکرین سے جہاد کیا، اسی طرح دیگر ہمارے بزرگان دین علماء نے جو ہے اپنے اپنے دور میں جہاد کیا ہے، تب ہی جو ہے آج اسلام ہم پر غالب ہوا ہے۔ تو جہاد کی جو آیت کریمہ ہیں، جتنی بھی قرآن پاک میں آیتیں ہیں، جو مرزا جس نے نبوت کا دعویٰ جھوٹا کیا تھا، ایک اس کو نبی کلوانے کی ایک وجہ کفار کی یہ بھی بنی تھی کہ اس کو کہا گیا کہ تو نے جا کے اعلان کرنا ہے کہ معاذ اللہ میں نیا نبی بن کر آیا ہوں۔ اب جتنی بھی قرآن پاک میں جہاد والی آیتیں ہیں وہ ساری کی ساری اللہ نے منسوخ کر دی ہیں تاکہ معاذ اللہ مسلمان جہاد کرنا چھوڑ دیں۔ تو اس نے کفار سے اخراجات لے کر پھر آ کر اس بات کا اعلان کیا تھا کہ معاذ اللہ اس نے تو نبوت کا دعویٰ کیا، دوسری بات یہ کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جہاد والی آیتیں منسوخ کر دیں معاذ اللہ۔ تو اس طرح جو ہے یہ قرآن پاک کے اندر بے شمار مقامات پر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ان کی مالوں سے، ان کی جانوں کے ساتھ جہاد کرنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے۔ ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ ثاقلتم الی الارض ارضیتم بالحیاۃ الدنیا من الآخرہ فما متاع الحیاۃ الدنیا فی الآخرہ الا قلیل الا تنفروا یعذبکم عذابا علیما ویستبدل قوما غیرکم ولا تضروہ شیئا واللہ علی کل شیء قدیر۔ اے ایمان والو، تمہیں کیا ہوا جب تم سے کہا جائے کہ اللہ کی راہ میں نکلو تو زمین کے ساتھ لگ جاتے ہو؟ کیا تم آخرت کے بجائے دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے ہو؟ تو آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کا ساز و سامان بہت ہی تھوڑا ہے۔ اگر تم اللہ کی راہ میں کوچ نہیں کرو گے تو وہ تمہیں دردناک سزا دے گا، تمہاری جگہ دوسرے لوگوں کو لے آئے گا اور تم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکو گے، اور اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ اس طرح کی جس طرح قرآن پاک کی بے شمار آیتیں ہیں جہاد کے متعلق، اس طرح نبی پاک علیہ السلام کی بے شمار احادیث مبارکہ بھی ہیں جس کے اندر نبی مختار صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کی ترغیب ارشاد فرمائی ہے۔ مسلم شریف کے جس پاک میں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے بہتر اس کی زندگی ہے جو اللہ کی راہ میں اپنے گھوڑے کی باگ پکڑے ہوئے ہے، یعنی جو مجاہد ہے، سب سے فرمایا بہترین زندگی اس کی ہے۔ جب کوئی خوفناک آواز سنتا ہے یا خوف میں اسے کوئی بلاتا ہے تو اکڑ یعنی بہت جلدی پہنچتا ہے، قتل و موت کو اس کی جگہوں میں تلاش کرتا ہے، یعنی مرنے کی جگہ سے نہیں ڈرتا۔ یا اس کی زندگی بہتر ہے جو چند بکریاں لے کر پہاڑ کی چوٹی پر یا کسی وادی میں رہتا ہے، وہاں نماز پڑھتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے، مرتے دم تک اپنے رب کی عبادت کرتا ہے۔ اسی طرح نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، مشرکین سے اپنے مال، جان اور زبان سے جہاد کرو، یعنی دین حق کی اشاعت میں ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ مسلمان کو جان دینی پڑے، مال دینا پڑے، اولاد دینی پڑے، ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اسی طرح ابو ہریرہ فرماتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مر جائے اور نہ تو جہاد کرے اور نہ ہی اپنے دل میں اس کا خیال لائے تو وہ نفاق کے ایک حصے پر مرے گا، یعنی منافقت کے حصے پر۔ اسی طرح عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، غازی مجاہد کے لیے اس کا ثواب ہے اور غازی کے مددگار کے لیے اپنا ثواب ہے، اور غازی کا ثواب یعنی جو مجاہدین کی مدد کرے، فرمایا اس کے لیے بھی ثواب ہے۔ اسی طرح نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کو سامان دیا اس نے جہاد کیا، اور جو کسی غازی کے گھر میں رہا بھلائی کے ساتھ اس کا نائب بن کر اس نے بھی جہاد کیا۔ آگے آیت کریمہ کے آخری حصے میں فرمایا، علیم ان فیکم ضعفا، اور اس سے علم ہے کہ تم کمزور ہو۔ اس سے ایمان کی کمزوری مراد نہیں بلکہ ان کے ابدان کی کمزوری مراد ہے، یعنی پہلے تو 100 کے مقابلے میں 10 مسلمانوں کو ڈٹ جانا فرض تھا، اب 100 کافروں کے مقابلے میں 50 مسلمانوں کو ڈٹ جانا فرض کیا گیا۔ اللہ کریم جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کے مذکورہ بالا آیات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کریم اگر جب جہاد فرض ہو تو ہمیں بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔